अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है बेलाल। आप देख रहे हैं बेलाल राइट्स। इसको याद रखिएगा। मुहद्दिस इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं मजदूर मुझे चाहिए था तो मैं मजदूर लेने चला गया। मजदूर बैठे होते थे बगदाद की सड़कों पर, तो कहते हैं और मजदूरों में मैं पहुंचा तो एक नौजवान कमजोर सा मुझे दिखाई दिया। मैं उसके पास, उसके चेहरे पर ना तकवे का नूर था, पेशानी पर इबादत का सुरूर था। तो मैंने कहा बेटे मजदूरी करोगे? कहने लगा करूंगा, लेकिन मेरी कुछ शर्तें हैं। तो मैंने मुस्कुरा के कहा, मैंने कहा बेटे मालिकों की शर्तें होती हैं कि मजदूरों की होती है? कहने लगा मैं जरा अनोखा मजदूर हूँ, मेरी शर्तें हैं। कहा कौन सी? कहने लगा लोग 4 दिनार मजदूरी लेते हैं, मैं 3 लूंगा। कहते हैं, मैंने कहा ये तो बड़ी अच्छी शर्त है, बाकी की भी इस तरह की रख ले। 4 लेते हैं, मैं 3 लूंगा। कहा दूसरी शर्त क्या है? कहने लगे जो आप काम करेंगे दिल जमी से करूंगा, लेकिन जब अजान हो जाएगी तो मैं जहां काम होगा वहीं छोड़ दूंगा, मैं फिर आगे नहीं बढ़ूंगा। तीसरी शर्त मेरी ये है कि मैं काम करूंगा, आपके किसी सवाल का जवाब नहीं दूंगा। कहते रिंद मिजाज था, मुझे पसंद आया, मैं घर ले आया, काम बताया। जो काम मजदूर सारे दिन में करता है उसने 2 घंटे में कर दिया। जब आदमी काम शुरू करा ले तो काम भी निकलते रहते हैं। कहते हैं मैंने कहा और कर दो, वो काम करने लगा। आप फरमाते रमजान नहीं था, वैसे औकात थे, काम करने लगा। दोपहर का वक्त हुआ, जोर की अजान हुई तो उसने मिट्टी निकाली हुई है बुनियाद से, नी कहते हैं पंजाब, मिट्टी निकाल के बाहर रखी। तो रास्ता था हमारा गुजरने का, उधर अजान हो गई। मेरा बेटा कहने लगा चले जाना नमाज पढ़ने, ये जरा इसको सही कर दो। कहने लगा चुप कर, तेरे वालिद से वादा हुआ था जब अजान हो जाएगी मैं किसी की नहीं सुनूंगा, सिर्फ अपने खुदा की सुनूंगा। कहते वो वही छोड़ के चला गया। दोपहर का वक्त हुआ तो मैंने कहा कि बड़ा नेक है, मैंने उसको कहा खाना खा लो। तो कहने लगा मैंने रोजा रखा हुआ है, नफली रोजा। आप फरमाते शाम हुई, मैंने पूछा तेरा नाम क्या है? कहने लगा मेरा आपसे वादा हुआ था काम करूंगा, आपके किसी सवाल का जवाब नहीं दूंगा। तो मैंने कहा कल कहाँ मिलोगे, काम कुछ और कराना है। कहने लगा हजरत जी पढ़े लिखे आदमी हैं, बताइए कल तक आप जिंदा रहेंगे? मुझे तो कोई नहीं पता, आपको खबर है तो वादा कर लेते हैं। अब फरमाते ये कह के वो गुजर गया, चला गया। अगले दिन मैं सुबह लेने गया, मजदूरों से पूछा वो किधर है? तो कहने लगे वो सिर्फ हफ्ते वाले दिन आता है। क्यों? इसलिए कि वो कहता है मेरा हफ्ते का खर्चा 3 दिनार है। जब मैं 3 दिनार कमा लेता हूँ बाकी सारा हफ्ता अल्लाह की इबादत में और मोहम्मद पर दुरूद पढ़ने में गुजार देता हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाया अब नहीं आएगा हफ्ते वाले दिन। फरमाते मैं हफ्ते तक मैंने इंतजार किया, हफ्ते वाले दिन दोबारा लेने गया, लेके आया, उन्हीं शर्तों पर दोबारा काम कराया। तीसरे हफ्ते, चौथे हफ्ते फिर मैं गया लेने, तो मुझे वो हफ्ते में भी न मिला। मैंने लोगों से कहा वो किधर है? कहने लगे बड़ा सख्त बीमार है। घर किधर है? कहने लगे बगदाद के कब्रिस्तान के पीछे जो कच्ची आबादी है उनमें एक झोंपड़ी में रहता है। कहते मैं वहां पहुंचा, दरवाजे पे दस्तक दी तो कहने लगा हजरत जी ए मुहद्दिस इब्न जौज़ी आ जाओ, दरवाजा खुला हुआ है। तुझे किसने बता दिया कि दरवाजे पे मैं हूँ? कहने लगा गरीब ही गरीबों का पता लेते हैं, माड़े ही माड़ों की खबर लेते हैं। आप अल्लाह वाले हैं तो मेरी दीवारदारी आपने करनी थी, किसी बड़े ने थोड़ी करनी थी। कहते मैं उसके पास जाके बैठा तो तेज बुखार है, आंखें खोल के कहने लगा हुजूर आप आ गए, मेरी छोटी सी मुश्किल है, हल कर देंगे? मैं कर दूंगा। कहते हैं जेब में उसने हाथ डाला तो 3 दिनार निकाले। कहने लगा मैं आज रात इंतकाल कर जाऊंगा। अरश फरश्ते बांगा मिल गया, मक्के पै गए शोर, बुल्ले शाह सा नहीं मरना, ए मर गया ही कोई हो, ते बादशाह नहीं मरते, बादशाह नहीं मरते जिन्हें कीतियां दे कमाइयां ने। इकबाल कहते हैं मौत को समझे हैं गाफिल इख्तिताम में जिंदगी, अरे ये है शाम में जिंदगी फिर सुबह दवा में जिंदगी। कहने लगा पैसे रख लो, मैं मर जाऊंगा रात को, ये पैसे ले लो, कल आना जब दिन का उजाला हो जाए तो मेरे इन पैसों से कफन दफन का बंदोबस्त कर देना, और इस कब्रिस्तान में कब्र खोद के मुझे दफन कर देना, किसी से कुछ नहीं लग दे ते ना कोई साडा दर्दी, या दफन कर देना। कहते फिर दूसरी जेब में हाथ डाला और कहने लगा ये अंगूठी या हीरे की, मुझे जब आप दफन कर ले जोर से पहले तो असर के बाद हारून रशीद बादशाह निकलता है सैर कर दे, उसे आवाज देना, आपकी बात नहीं सुनेगा, कहना तेरी एक अमानत है, वो फिर आपको बुलाएगा तो अंगूठी उसे देना।
اور پھر آپ بس یہ دو میرے کام کر دیں، اللہ آپ کو جزا دے گا، پھر آپ میری طرف سے جزا کے مستحق ہیں، اللہ آپ کو دے گا۔ کہتے ہیں میں نے کوئی اور بات کرنی چاہیے تو اس جوان نے ہاتھ باندھ لیے، کہنے لگا حضور وقت تھوڑا رہ گیا ہے، رات جانا ہے، مجھے اپنے رب سے تنہائی کرنے دے، گناہ لمبے چوڑے ہیں، معافی مانگنے دے، فہرست بڑی ہے، میرے پاس ٹائم تھوڑا ہے، میں بدکار پرانا خاتم، مینو کسے در ملی نہیں ٹوئی، تے واسف یار نے نظر جو کی تھی تے واسف واسف ہی ہوئی، مجھے پتا ہے، پتا سارا ہے سردار کو کیتیاں دا ایدہ پڑھنا پایا ہی تیرا بھلا ہو سی۔ فرمایا آپ جائیے، فرماتے حضرت محمد سنگھ جوزی میں اٹھ کے آ گیا، لوگ سو گئے، وہ بھی سو گیا ہوگا، پر مجھے ساری رات نیند نہیں آئی، اس کے جملے مجھے ستاتے رہے، رات بڑی مشکل سے کٹی، دن کا اجالا چمکا، بڑی مشکل سے سورج نکلا تو میں گیا، دروازے پہ ہاتھ رکھا تو دروازہ پہلے ہی کھل گیا، خوشبوئیں دور دور تک میرا استقبال کرنے لگی، کہتے چہرے سے کپڑا ہٹایا تو یوں لگا ابھی ابھی دیدار کر کے سویا ہے، ابھی ابھی کسی کا چر ہویا، مینو ترلے لیندیا، کدی موڑ میرے ول واگا، خواب میری وچ ایک بار جیا میں ساری عمر کا جاگا، کہتے ابھی ابھی سویا ہے، میں نے 2-3 آدمی ساتھ لیے تھے، غسل دیا، کفن پہنایا، جب جنازہ لے کے اٹھے تو پتہ نہیں مخلوق کدھر کدھر سے آ گئی، یہ عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے، یہ عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے، اور محبوب کی گلیوں سے ذرا گھوم کے نکلے، اور میرے مرنے پہ آنسو شور مچ جائے گا، دیکھو گے کہنے الوداع سرکار خود تشریف لائیں گے۔ کہتے ہیں جنازہ اٹھا تو پتہ نہیں کدھر کدھر سے مخلوق آئی، اسے دفن کیا، فرماتے ہیں عصر کے بعد میں انگوٹھی لیے گیا، ہارون رشید نکلا، آواز دی، میری بات نہ سنی، اور میں نے کہا تیری ایک امانت ہے میرے پاس، مجھے تنہائی میں لے گیا، جب میں نے انگوٹھی دی تو چیخے مار کے رونے لگا، کہنے لگا انگوٹھی والا کدھر ہے، وہ کدھر گیا انگوٹھی والا، میں نے کہا اس کا تو انتقال ہو گیا، کہتے ہیں ہارون رشید تڑپا، اتنا رویا بادشاہ کہ مجھ سے سنبھلا نہ گیا، وہ قبر کدھر ہے، میں قبر پہ لے گیا تو قبر پہ لیٹ گیا، قبر چومتا، سر پہ خاک ڈالتا، روتا، تڑپتا، جب تسلی ہوئی تو میں نے کہا بادشاہ نہ اس نے کچھ بتایا نہ تو بتاتا، میرا کلیجہ پھٹ جائے گا، یہ کون تھا، یہ مرنے والا کون تھا، ہارون رشید کہنے لگا ابن جوزی یہ میرا بیٹا تھا، یہ میرا لخت جگر تھا، یہ میرا جگر پارا تھا، یہ ٹکڑا تھا میرے وجود کا حصہ تھا، کا تیرا بیٹا اور فقیر، سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی۔ تو کہتے ہیں میرا بیٹا مجھے کہتا تھا ابا جی جو کچھ آپ نے بنا لیا اس کا جواب کیسے دو گے، اتنا کچھ اکٹھا کر لیا ہے تو اللہ کے حضور کیسے بات پرس ہوگی، کس طرح کھڑے ہوگے، اتنی ٹانگیں دراز کر لی ہیں، جاتی دفعہ کیسے سمیٹو گے۔ درویشوں کے پاس بیٹھتا تھا، بہلول ننا کے پاس جاتا تھا، یہ بزرگوں کی دعوت تائی کے پاس جاتا تھا، حاضری دیتا تھا، اس کا دل دنیا سے دور ہو گیا تھا، جڑے عشق تیرے نے چور کیتے، تیرے نینا مست مخمور کیتے، انہاں دل دنیا تو دور کیتے، انہاں بھول گیا تیرا میرا ہے۔ میرے عزیز نہ علماں وچ پھسا سانو، کوئی یار دی گل سنا سانو، اتھے علم دا سکہ نہیں چلتا، جتھے عشق راہ دا ڈیرا ہے۔ السلام علیکم، اس پیاری حدیث کو ضرور سنیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے غیر ضروری طور پر کسی چیز کے بارے میں سوال کرنے سے روک دیا گیا تو ہمیں بہت اچھا لگتا تھا کہ کوئی سمجھدار بادۂ نصیح آپ کی خدمت میں حاضر ہو اور آپ سے سوال کرے اور ہم بھی جواب سنیں۔ چنانچہ ایک بدوی آیا اور کہنے لگا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا قاصد ہمارے پاس آیا تھا، اس نے ہم سے کہا کہ آپ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو رسول بنا کر بھیجا ہے، آپ نے فرمایا ہے، اس نے سچ کہا۔ اس نے پوچھا آسمان کس نے بنایا ہے؟ آپ نے جواب دیا اللہ نے۔ اس نے کہا زمین کس نے بنائی؟ آپ نے فرمایا اللہ نے۔ اس نے سوال کیا یہ پہاڑ کس نے گاڑے ہیں اور ان میں جو کچھ رکھا ہے کس نے رکھا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ تعالیٰ نے۔ بدوی نے کہا اس ذات کی قسم ہے جس نے آسمان بنایا، زمین بنائی اور یہ پہاڑ نصب کیے، کیا اللہ ہی نے آپ کو رسول بنا کر بھیجا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا ہاں۔ اس نے کہا آپ کے قاصد نے بتایا ہے کہ ہمارے دن اور رات میں ہمارے ذمے 5 نمازیں ہیں۔ آپ نے فرمایا اس نے درست کہا۔ اس نے کہا اس ذات کی قسم جس نے آپ کو بھیجا ہے، کیا اللہ ہی نے آپ کو اس کا حکم دیا ہے؟ آپ نے جواب دیا ہاں۔ اس نے کہا آپ کے
इल्ची का ख्याल है कि हमारे जिम्मे हमारे मालों के जकात है। आपने फरमाया, उसने सच कहा। बदवी ने कहा, उस जात की कसम जिसने आपको रसूल बनाया, क्या अल्लाह ही ने आपको यह हुक्म दिया है? आपने जवाब दिया, हाँ। रावी ने कहा, आपके इल्ची का ख्याल है कि हमारे साल में हमारे जिम्मे माह रमजान के रोजे हैं। आपने फरमाया, उसने सही कहा। उसने कहा, उस जात की कसम जिसने आपको भेजा है, क्या अल्लाह ही ने आपको इसका हुक्म दिया है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ। वह कहने लगा, आपके भेजे हुए कासिद का ख्याल है कि हम पर बैतुल्लाह का हज फर्ज है उस शख्स पर जो उसके रास्ते को तय करने की इस्तेदात रखता हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसने सच कहा। हजरत अनस रजी अल्लाहु अन्हा ने कहा, फिर वह वापस चल पड़ा और चलते चलते कहा, उस जात की कसम जिसने आपको हक के साथ भेजा है, मैं इन पर कोई इजाफा करूंगा ना इनमें कोई कमी करूंगा। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर इसने सच कर दिखाया तो यकीनन जन्नत में दाखिल होगा।